हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदावंद का ये पाक कलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बाइबल मुक़द्दस में से हमने ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 92 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज खुदावंद के फजल से हम ज़बूर नंबर 93 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं उन तमाम लोगों के लिए दुआ करूंगी जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करूंगी जो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रेयर के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। तो मैं इंसान होते हुए आपका नाम लेना भूल सकती हूँ, लेकिन हमारा खुदा जो है वो आपके नामों से, आपकी मुश्किलात से, आपके हालात से, आपकी ज़िंदगी से बाखूबी वाकिफ़ है। तो वो कभी भी आपको नहीं भूलता, वो आपके ज़ाहिर से, आपके बातन से, हर एक चीज़ से वाकिफ़ है। तो मैं आपके लिए दुआ करूँगी, भले मैं आपका नाम लेना भूल जाऊँ, लेकिन आपने माइंड नहीं करना, क्योंकि खुदावंद की निगाह में, खुदावंद की प्रेजेंस में कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। बस आपने ईमान के साथ अपनी बरकत को, अपनी शिफा को, जो भी आपके हालात हैं उसके लिए खुदावंद की हजूरी में ईमान के साथ झुक जाना है। यकीनन खुदावंद अपना आसमान खोलेगा और आप अपनी ढेरों बरकतों से आपको नवाजेगा। आमीन। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को खुदावंद की हजूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे। और आपने एक बात को हमेशा याद रखना है कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक अगर हम देखें तो जब भी कोई शख्स जो है वो हील होता था, वो शिफा पाता था, तो खुदावंद यीशु के मुँह के ये अल्फाज होते थे कि जैसा तूने एतकाद रखा तुम्हारे लिए वैसा ही हो। तो आज आप भी जैसा एतकाद रखेंगे, जैसा ईमान रखेंगे, मेरा ईमान है कि आपके लिए भी वैसा ही होगा। तो आइए हम टाइम को ज़ाया किए बगैर अपने सरों को खुदावंद की हज़ूरी में झुकाते हैं और खुदावंद से दुआ करते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदावंद मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद तू जो अल्फा, तो ओमेगा, तो इब्तिदा, तो इंतहा है। खुदावंद तू अव्वल है, तो आखिर है। खुदावंद तो यहोवा एलोहीम है। खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद तू जो आसमानों पे तख्त नशीन होता है, खुदावंद तो भी हम खाकसारों का ख्याल रखता है। खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद आज के इस दिन के लिए खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद जितने भी लोग खुदावंद इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, खुदावंद उन तमाम के लिए खुदावंद मैं आपकी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदावंद एक एक को खुदावंद छू लीजिए। खुदावंद एक एक को खुदावंद तेरा पाक रूह टच करे। खुदावंद ये तेरी प्रेजेंस को देख, खुदावंद तेरी हजूरी को खुदावंद अपने दरमियान महसूस करे। खुदावंद कि तू यहाँ मौजूद है। खुदावंद क्योंकि खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि तू अपनी जमायत में शामिल होता है। खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होते हैं, मैं वहाँ मौजूद होता हूँ। खुदावंद हमारा ईमान है खुदावंद कि तू इस वक्त यहाँ मौजूद है। खुदावंद हमारी दुआओं को सुन रहा है खुदावंद, और खुदावंद यकीनन खुदावंद तू हमारी दुआओं का जवाब देगा खुदावंद, क्योंकि खुदावंद हमारा ईमान, हमारा भरोसा, हमारा तवक्कल खुदावंद तुझ खुदाई कादर पे है। खुदावंद देख खुदावंद इन तमाम लोगों के लिए खुदावंद मैं तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदावंद तेरी हैवी प्रेजेंस को, तेरे पाकों के टच को मांग लेती हूँ। खुदावंद अगर खुदावंद इनकी ज़िंदगी में खुदावंद किसी किस्म की कोई भी मुश्किल परेशानी है खुदावंद, तो यीशु इनकी ज़िंदगी से सारी मुश्किल परेशानियाँ तेरे नाम से जाते रहें। खुदावंद तो इनकी ज़िंदगी में खुदावंद खुशहाली दे, खुदावंद शादमानी दे, खुदावंद ऐसी शादमानी, ऐसी खुशी दे खुदावंद जो तेरी तरफ से हो खुदावंद, और जो कभी ख़त्म ना हो। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरी तारीफ़ करती हूँ खुदावंद उन तमाम लोगों के लिए खुदावंद जिनके पास घर नहीं है। खुदावंद तूने अच्छे घर से ब्लेस कर खुदावंद, अच्छे घर से ब्लेस कर खुदावंद, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है खुदावंद कि जब खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अब से है। खुदावंद मैं नहीं चाहती खुदावंद कि इनकी मेहनत ज़ाया जाए, मैं चाहती हूँ खुदावंद कि तू आप इनके घरों को बनाए खुदावंद, ताकि उन घरों में खुदावंद तेरे नाम की हमद सना, तेरे नाम की शुक्रगुजारियाँ होती रहें खुदावंद, और इनके लबों से खुदावंद तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता रहे। खुदावंद मैं उन तमाम लोगों के लिए खुदावंद दुआ करती हूँ खुदावंद जो बीमार है खुदावंद, उन तमाम के लिए खुदावंद मैं तेरी शिफा को मांग लेती हूँ खुदावंद। तो अपने लोगों पे खुदावंद रहम की निगाह कर खुदावंद, तो अपना फजल जारी कर खुदावंद, और खुदावंद तो अपनी शिफा को खुदावंद अपने लोगों के लिए जारी कर दे खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि तेरे कोड़े खाने से खुदावंद हमने शिफा पाई है। और मेरा ईमान है खुदावंद के जितने भी खुदावंद इस वक्त खुदावंद मेरे साथ मुत्तफिक हो के खुदावंद दुआ कर रहे हैं खुदावंद,
ان کے لیے خداوند نے اپنا آسمان کھول دیا ہے خداوند، اور تیری شفا خداوند ان کے لیے جاری ہو گئی ہے خداوند، کیونکہ خداوند تیرے کوڑے کھانے سے خداوند ان تمام لوگوں نے شفا پائی ہے خداوند۔ جتنے لوگ بھی خداوند ہاسپٹلائز ہیں خداوند، جتنے لوگ وینٹ پہ ہیں خداوند، ان تمام کے لیے خداوند میں تیری شفا کو مانگ لیتی ہوں خداوند۔ تو ان کو بیماری کے بستر سے خداوند اٹھا کھڑا کر خداوند، تو اپنا ہاتھ بڑھا، انہیں چھو خداوند، انہیں چھو خداوند۔ میں ہر طرح کے بیماری کے لباس کو، ہر طرح کے بیماری کے بستر کو یسوع تیرے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں، یسوع تیرے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں۔ اور ربلی رضی ابلی لکرب ربی ربی رکلا رضی اندر بالا ربی ابلی لسکرب ربی ابلی لسکرب ربی اندر بالا رضی رکربا اور رب شبر ربلی ربی ابلی لسکرب ربی اندر بالا رکبری اندکرب ربی ربالا رزور ربی ابلی لسکرب ربی اندر بالا رضی رکربا اور رب شبر ربلی ربی اندر بالا رضی ابلی لکرب ربی اندر بابا ربی اور ربی ابلی اندر رضی ربالی رزور ربی ابلی لزالی رکربا اور ربی اندر بالا ربی ابلی لسکرب ربی اندر بالا رکبری اندکرب رضی ابلی لزور ربی ابلی لزی رکربا۔ خداوند تو رحم کی نگاہ کر خداوند، تو رحم دل ہے خداوند، اپنے رحم دل ہونے کی وجہ سے خداوند تو ان پہ رحم کر خداوند، تمہاری غلطیوں گناہوں کو خطاؤں کو خداوند تو معاف کر خداوند، کیونکہ خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے کہ میں تیرے گناہوں کو یاد نہ رکھوں گا خداوند، تو ہمارے گناہوں کو یاد نہ رکھ خداوند، بلکہ خداوند تو ہم پہ رحم کی نگاہ کر خداوند، تمہاری غلطی گناہوں خطاؤں کو خداوند معاف کر خداوند، اپنے لوگوں کی غلطی گناہوں خطاؤں کو خداوند تو معاف کر خداوند۔ دیکھ خداوند ہم تجھ سے خداوند مانگتے ہیں خداوند، معافی کے طلبگار ہیں خداوند، انسان ہوتے ہوئے خداوند ہم بات بات پہ خداوند غلطیاں کرتے ہیں، خطائیں کرتے ہیں، لیکن خداوند تو معاف کرنے والا رحیم خدا ہے، تو معاف کر دیتا ہے خداوند۔ میں ان تمام لوگوں کے لیے خداوند تیری شفا کو مانگ لیتی ہوں خداوند، انہیں چھو خداوند، انہیں چھو خداوند، انہیں شفا دے خداوند، ان کی تمام غلطی گناہوں کو خداوند تو معاف کر خداوند۔ جتنے بھی جادوگری کے اڈے خداوند ان کے خلاف لگائے گئے ہیں، یسوع کے نام سے میں ان تمام جادوگری کے اڈوں کو پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ یعقوب کے گھرانے پہ کوئی افسون نہیں چلتا خداوند، ہم اس بات کو خداوند اپنی زندگی میں خداوند لیتے ہیں خداوند، اس بات پہ خداوند ایمان رکھتے ہیں خداوند کہ ہم یعقوب کے گھرانے سے ہیں خداوند، اور ہماری زندگی میں خداوند کوئی بھی افسون نہ چلے گا، کوئی بھی جادوگری کام نہ کرے گی۔ اور بھی شولی لزی رب ربی ابری لسکرب ربی اندر بالا رضی رکربا خداوند، جتنے بھی لوگوں کو خداوند جادوگری سے خداوند کھلایا پلایا گیا خداوند، یسوع کے نام سے وہ سارا کھلایا پلایا گیا کینسل ہو خداوند، جو بھی ان کے نام خداوند جادوگری کے اڈے پہ دیے گئے ہیں، یسوع کے نام سے میں ان تمام ناموں کو پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ تیرے پاک فرشتے خداوند ان کی حفاظت ان کے بانی کرے خداوند، تیرا تازہ مسا ان کے اوپر ٹھہر جائے خداوند، آنے جانے میں خداوند ان کی حفاظت ان کے بانی کرنا خداوند، ان کے ساتھ ہونا خداوند، جہاں کہیں خداوند یہ جائیں خداوند تو دوسروں کے لیے خداوند یہ برکت کا باعث ٹھہرے خداوند۔ میں ان تمام لوگوں کے لیے خداوند تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں خداوند، جنہوں نے پریئر ریکویسٹ دی ہے خداوند، ان تمام لوگوں کو خداوند تیری حضوری میں تیری پریزنس ملاتی ہوں خداوند، تو اپنا آسمان کھول کے خداوند اپنی برکتوں کو خداوند ان کے لیے جاری کر دے خداوند، ان کے لیے جاری کر دے خداوند۔ ہر طرح کی پتھری کی پرابلم یسوع تیرے نام سے جاتی رہے، ہر طرح کا یورین میں جو بلڈ آتا ہے یسوع تیرے نام سے جاتا رہے خداوند، پیٹ کا سارا انفیکشن یسوع تیرے نام سے کلیئر ہو کلیئر ہو کلیئر ہو کلیئر ہو کلیئر ہو، یسوع تیرے نام سے پیٹ کا سارا انفیکشن جاتا رہے خداوند۔ تو اپنا ہاتھ بڑھا کے اپنے لوگوں کو چھو اور شفا دے خداوند، تیرے بیٹے خداوند ہری سنگھ کے لیے خداوند، جس نے خداوند تیری حضوری میں خداوند بڑے ایمان کے ساتھ خداوند ریکویسٹ دی ہے خداوند، درخواست کی ہے خداوند کہ تو اس کی فیملی کو خداوند چھو اور بحال کر خداوند، ہر طرح کی پرابلم، ہر طرح کی مشکل پریشانیاں یسوع تیرے نام سے جاتے رہیں، ہر طرح کی مشکل پریشانیاں یسوع تیرے نام سے جاتے رہے خداوند، اس کی فیملی کو چھو خداوند، اور انہیں خداوند تو اپنے میں بڑھا خداوند، تاکہ خداوند ان کی زندگی سے خداوند ہمیشہ تیرے ہی نام کو عزت اور جلال ملتا رہے خداوند۔ خداوند تو رحیم ہے، تو قادر ہے خداوند، تو رحم کرنے والا ہے خداوند، تو فضل کرنے والا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تمام خداوند ان لوگوں کے لیے خداوند جن کو خداوند طرح طرح کے خداوند روگ ہیں، اور ان روگوں کی وجہ سے خداوند ان کے بدن میں درد رہتی ہے خداوند، میں ساری درد کی اسپرٹ کو یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں۔ سارا درد، چاہے وہ پیٹ کا ہے، گھٹنوں کا ہے، ٹانگوں کا ہے، کندھوں کا ہے، سر کا ہے، یسوع کے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے، یسوع کے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے۔ Be delivered, be free, be healed in the name of Jesus. Be delivered, be free, be healed in the name of Jesus.
खुदाम तो अपना हाथ बढ़ा के इन्हें छू, खुदाम तेरा आसमान इनके लिए खुल जाए खुदाम, ताकि ये तेरे ये सुनाम की गवाही दे कि उनके जिंदा खुदा ने कैसे जलाली, कैसे अजीब काम उनकी ज़िंदगी में किए हैं खुदाम। अब जब मैं तेरा जिंदा कलाम खुदाम तेरे लोगों के साथ शेयर करने को हूँ खुदाम, ये कलाम की रोटी इनके साथ बांटने को हूँ खुदाम, तो ये कलाम खुदाम 30-60 नहीं बल्कि 100 के 100 गुना खुदाम इनकी ज़िंदगियों में खुदाम फल लाए खुदाम, क्योंकि खुदाम तेरा कलाम जिस भी रूप में आता है खुदाम वो असर दिखाता है, वो कभी भी बेफायदा बेतासीर नहीं लौटता खुदाम। तेरे कलाम का खुदाम एक एक लफ्ज़ खुदाम हमारी ज़िंदगी में जाए खुदाम, हमारे दिल की पट्टियों में लिखा जाए खुदाम, ताकि हम तेरे कलाम की बातों को कभी ना बोले बल्कि खुदाम तेरी हुक्मों पे अमल करके खुदाम हम अपनी ज़िंदगी गुजारे खुदाम। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरी तारीफ़ करती हूँ, यीशु तेरे नाम से मांगती और पाती हूँ, आमीन आमीन हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो खुदाम के पाक कलाम में से आज हम ज़बूर नंबर 93 पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदाम इस कलाम के वसीला से आज हमसे क्या बात करना चाहते हैं। तो खुदाम के कलाम में यूँ लिखा है, खुदावन सल्तनत करता है, वो शौकत से मुलब्बस है, खुदावन कुदरत से मुलब्बस है, वो उससे कमर बस्ता है, इसलिए जहान कायम है और उसे जुम्बश नहीं। तेरा तख्त कदीम से कायम है, तू अज़ल से है, सैलाबों ने ऐ खुदावन सैलाबों ने शोर मचा रखा है, सैलाब मौजज़न है बहरों की आवाज़ से, समुंदर की ज़बरदस्त मौजों से भी। खुदावन बुलंदो वाकार है, तेरी शहादतें बिल्कुल सच्ची हैं। ऐ खुदावन अब्दुल-आबाद के लिए कदूसियत तेरे घर को ज़ेबा है। खुदा का पाक कलाम पढ़े जाने और सुन जान कर खुदा की ख़ास बरकत आप सब पर हो, खुदा का शुक्र हो, आमीन। हमेशा शाद रहें, आबाद रहें और जैसे जैसे खुदा आपको तौफीक दे खुदा की खिदमत के कामों को करते रहें, आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, गॉड ब्लेस यू।